वहाँ पर जो लोग शहीद हुए उनकी कुछ तफसीलात मैं आपके सामने रख दूँ। ये अरीब अहमद हैं, पाकिस्तानी हैं, 27 साल इनकी उम्र है और वहाँ पर अकाउंटेंट की हैसियत से ये जॉब भी कर रहे थे और तालीम भी हासिल कर रहे थे। ये वहाँ पर शहीद कर दिए गए। इनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। ये एक और तस्वीर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। दिस इज़ अली ईसा फ्रॉम पैलेस्टाइन। ये इनकी तस्वीर है और इनके हाथ में इनका पोता भी है जिसे इन्होंने उठाया हुआ है। शायद अब ये दोबारा इसको नहीं उठा पाएंगे क्योंकि ये न्यूजीलैंड में शहीद कर दिए गए हैं। सुहेल शाहिद हैं, पाकिस्तान से इनका ताल्लुक़ है। बाद में मीडिया से बात करते हुए इनकी बेटी ने, जिन्हें ये उठाया भी हुआ है, तस्वीर में आप देख सकते हैं, इनकी बेटी अपने बाप को माय बेस्ट फ्रेंड कहती थी और इनकी अहलिया भी इन्हें बेस्ट फ्रेंड कहती थी। तो अब इनकी अहलिया का ये जो शौहर था, बेस्ट फ्रेंड इनका, और इनकी बेटी का जो बाप भी था, साया भी था और बेस्ट फ्रेंड भी था, वो दुनिया में नहीं रहा। इसे शहीद कर दिया गया है। ये एक और हैं, इनका नाम है मोहसिन अल हरबी। सऊदी अरब से इनका ताल्लुक़ है और 25 साल से ये वहाँ पर मुकीम हैं और इस मस्जिद की तामीर में इनके ख़ानदान ने खासा पैसा लगाया था और इसमें कोशिश भी की थी कि ये मस्जिद अच्छी, बड़ी और ख़ूबसूरत बने, अन्नूर। तो ये मस्जिद जो इनके ख़ानदान ने इसकी जगह लेकर दी थी, इन्हें भी शहीद कर दिया गया है और ये मस्जिद इस खून की गवाही देगी, इसके दर दीवार इसकी गवाही देंगे कि यहाँ इस तरह का वाक़या हुआ। ये एक और तस्वीर है। 4 बच्चे हैं, इनका वालिद इस वक्त साथ खड़ा हुआ है। ये उर्दन से इनका ताल्लुक़ है लेकिन ये अभी तक हॉस्पिटल में हैं। इनकी शहादत या मौत वाक़ई नहीं हुई। अल्लाह ताला इन्हें हिफ्ज़ व अमान में रखे। इनके बच्चे इनका इंतज़ार कर रहे हैं। ये 4 प्यारे प्यारे बच्चे आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इनके साथ इनका वालिद भी मौजूद है। ये भी इस मस्जिद में उस वक्त आए थे, कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे। जुमे से कुछ पहले का ये वक्त था। तो ये अभी शहीद नहीं हुए बल्कि हॉस्पिटल में हैं और काफ़ी क्रिटिकल सिचुएशन है इनकी। अल्लाह ताला इन्हें सेहत दे। ये अता एलियान हैं, इनकी उम्र 33 साल है और ये इनके हाथ में इनकी छोटी सी बेटी भी है जिसे ये रोज़ शाम को जब काम से वापस आते थे तो इनके साथ खेलते भी थे। पैलेस्टाइन से हैं इनका ताल्लुक़ और ये जो मस्जिद अन्नूर है जिसमें ये वाक़या हुआ है, ये उसी मस्जिद के बानियों की औलाद हैं, यानी इनके वालिद और दादा और इन सब ने मिलकर 1977 में इस मस्जिद की बुनियाद रखी थी। तो ये इसी मस्जिद का इन्होंने आगाज़ किया था और इसी मस्जिद में इनका अंजाम हुआ है और ये भी अल्लाह ताला के पास पहुंच गए हैं। ये एक और तस्वीर है, मुसाद इब्राहिम इसका नाम है। ये छोटा सा बच्चा, सिर्फ 3 साल का बेबी है। इसे भी गोलियां मारकर वहाँ पर शहीद कर दिया गया। तो इसके भाई ने, दूसरा भाई है, उसने बताया, आबदी उसका नाम है, कि हम दोनों मस्जिद के फर्स्ट फ्लोर पर खेल रहे थे तो उसने ऊपर की तरफ बंदूक करके हमें भी गोलियां मार दी और इस मौके पर ये छोटा मुसैद ये आगे था तो इसे गोलियां लगी। ये बच्चा भी वहाँ पर, सिर्फ 3 साल की उम्र है, ये भी वहाँ पर शहीद हो गया। ये एक और तस्वीर है जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। खालिद अल जमाली इनका नाम है और इस तस्वीर ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया कि जब ज़ख्मी हालत में इसे हॉस्पिटल ले जाया जा रहा था तो कलमा शहादत की इस तरह से ये उंगली करके और ये बार बार कलमा तैयबा पढ़ रहे थे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस तरह की ये गवाही देते हुए इन्हें जो है वो हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया। तो अब बाद में जो इतलात आ रही हैं उनमें ये कहा जा रहा है कि ये भी शहीद हो गए हैं, अल्लाह ताला के पास पहुंच गए हैं। एक और तस्वीर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। ये सैयद जहांदाद अली हैं, ये पाकिस्तानी हैं, 34 साल इनकी उम्र है और ये भी वहाँ पर शहीद हो गए हैं। कुछ ही दिनों पहले इनकी शादी हुई थी। इनकी वाइफ का नाम आमना है, पाकिस्तान में है अभी वो। तो ये एक सिलसिला चल रहा था कि कुछ अरसे के बाद अपनी बीवी को ये वहाँ भी मुंतकिल कर लेंगे, लेकिन अब ये खुद दुनिया में नहीं रहे बल्कि अल्लाह ताला के पास पहुँच गए हैं। ये एक और तस्वीर आप देख रहे हैं, आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। हारून महमूद इनका नाम है और ये इन फ्यूचर डॉक्टर बनने जा रहे थे, PhD कैंडिडेट थे वहाँ पर। और ये इनके बच्चों की तस्वीरें भी आप इनके साथ देख सकते हैं। ये 2 इनके
بچے ہیں وہاں پر PhD کر رہے تھے، پاکستانی تھے، ملازمت بھی کرتے تھے اور وہاں پر پڑھ بھی رہے تھے، تو انہیں بھی وہاں پر شہید کر دیا گیا۔ اور ان 2 بچے جو ان کے پیارے پیارے بچے ان کے ساتھ ہیں، ایک بیٹا ایک بیٹی ہے، ان سے اب یہ کبھی نہیں مل سکیں گے کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ گئے ہیں۔ یہ ایک اور تصویر ہے اور ان کا نام ہے داؤد نبی، اور یہ ان کا تعلق افغانستان سے ہے۔ 71 سال ان کی عمر ہے۔ ناظرین، ان کی خاص بات یہ ہے کہ جب یہ دہشت گرد وہاں پر آ رہا تھا اپنی بندوق لے کر اور ہیلمٹ پر کیمرہ لگا کر پوری دنیا کو دکھاتا ہوا آ رہا تھا، تو سب سے پہلے اسے ویلکم انہوں نے کیا اور ہیلو برادر، ہائے برادر کہہ کر خوش آمدید کہا اور یہ سب کچھ، لیکن اس کے باوجود بھی اس سفاک شخص نے اس 71 سالہ بوڑھے کے سینے میں گولیاں داغ دیں۔ یہ ایک اور تصویر آپ کے سامنے ہے، پراؤڈ سن طلحہ نعیم راشد کے یہ بیٹے ہیں، 21 سال ان کی عمر ہے اور یہ اپنے والد کے ساتھ ہی 9 سال پہلے وہاں پر شفٹ ہوئے تھے اور وہاں پر کالج پڑھ رہے تھے۔ ان کی شادی کی باتیں ہو رہی تھی، پاکستانی ہے، پاکستان میں ان کا رشتہ تلاش کیا جا رہا تھا اور ابھی انہوں نے پاکستان آنا تھا کچھ عرصے کے بعد، کچھ مہینوں کے بعد، تو ان کی شادی ہونی تھی اور پھر اس کے بعد انہوں نے وہاں پر شفٹ ہو جانا تھا، تو انہیں بھی وہاں پر ان کے والد سے پہلے انہیں گولیاں لگیں اور وہاں پر وہ زخمی ہو کر گرے۔ ایک اور تصویر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، نعیم راشد دا ہیرو، ان کے سامنے ان کے بیٹا خون میں لت پت پڑا تھا، اسے گولیاں لگ چکی تھیں اور ادھر ادھر لوگ بکھرے ہوئے تھے، لیکن اپنی حیثیت کے مطابق اس نے کوشش ضرور کی کہ کسی طرح یہ دہشت گرد کو روک سکے، اس کا اسلحہ چھین سکے، مزید گولیاں مارنے سے اسے روک سکے اور مزید جو وہاں پر شہادتیں ہو رہی تھیں، خون بہہ رہا تھا، اسے کسی طرح روکا جا سکے۔ بڑی دلیری سے، بڑی ہمت سے یہ اس دہشت گرد پر لپ کے اسے روکنے کی کوشش کی، اس کا اسلحہ چھیننے کی کوشش کی، لیکن اس دوران انہیں بھی گولیاں لگیں، یہ ہاسپٹل شفٹ ہوئے اور ان کی اس بہادری پر پوری دنیا نے انہیں داد شجاعت دی اور پاکستان کی طرف سے انہیں جو ہے وہ نیشنل ایوارڈ دینے کی بھی وزیر اعظم صاحب نے اعلان کیا ہے، لیکن اب یہ ہاسپٹل سے اللہ تعالیٰ کے پاس جا چکے ہیں، انہیں بھی اس دوران گولیاں لگیں اور یہ بھی اب اس دنیا میں نہیں رہے، لیکن ان کی شجاعت نے، ان کی کاوش نے، ان کی کوشش نے پورے پاکستان کا سر فخر سے بلند کر دیا کہ بیٹا خون میں نہایا ہوا ہے، وہاں پر گرا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی دوسرے مسلمانوں کا احساس کرتے ہوئے اور کوشش کر رہے ہیں بہادری اور شجاعت کے ساتھ، نہتہ ہونے کے باوجود بھی اس دہشت گرد جو بڑی ہیوی گن لے کر وہاں پر تھا اور کثیر تعداد میں اس کے پاس اسلحہ موجود تھا، تو اس کو روکنے کی بھی کوشش کی۔ اس عظیم انسان کو ہم فخر کی نگاہ سے تا قیامت دیکھتے رہیں گے اور سلام پیش کرتے رہیں گے۔ ایک اور تصویر آپ اپنی اسکرین پر دیکھیں، یہ آج کی تصویر ہے، النور مسجد ہے۔ جس طرح جمعے والے دن یہ واقعہ پیش آیا، جو سچویشن اس وقت یہ لوگ آئے تھے، یہ تمام کے تمام لوگ اپنی گاڑیاں انہوں نے کھڑی کی اور اسی انداز سے یہ مسجد میں داخل ہوئے۔ ابھی تک یہ گاڑیاں ویسے کھڑی ہوئی ہیں اور لوگ جو ہیں وہ گویا آج بھی وہی جمعے کا منظر ہے، آج بھی لوگ جمعہ پڑھنے اسی طریقے سے آئے ہوئے ہیں۔ ہر وہ زخم جو کسی مومن مسلمان کو اللہ کی راہ میں لگایا جاتا ہے، تو قیامت کے دن جیسے وہ دنیا میں تھا وہ ویسے ہی ہوگا، ویسے ہی اس سے خون رس رہا ہوگا، ویسے ہی اس سے خون ٹپک رہا ہوگا، اس کی رنگت تو خون والی ہوگی لیکن اس سے کستوری کی خوشبو آ رہی ہوگی۔ یہ لوگ جب قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں آئیں گے، قرآن پاک بھی گواہی دے گا، مسجد کی راہداریاں بھی گواہی دیں گی، مسجد کی صفیں، ممبر و محراب، در و دیوار، اللہ کا یہ گھر گواہی دے گا کہ یہ اللہ کے سامنے جب پیش ہوں گے اسی طرح آ رہے ہوں گے، کسی کا بازو زخمی، کسی کا سینہ چھلنی، کسی کا خون بہہ رہا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں آئیں گے۔